तो यहाँ पाकिस्तान जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना, कोई मुसलमान है ही नहीं यहाँ पे। नौज़ुबिल्लाह कुरान जलाने का, नौज़ुबिल्लाह नबी करीम के शान में गुस्ताखी का, तो उसके रद्द अमल के तौर पे एक आम मुसलमान को क्या करना चाहिए, ये क्या रास्ता अख्तियार करना चाहिए। आप वही काम सारे करके किसी भी टीएलपी के आम कारकुन से छोटे मंजिले के बड़े मुफ्ती से पूछिए तो वो कहेंगे आप वाजिबुल कत्ल। इस इल्जाम के अंदर 10,000 से ज्यादा लोग पाकिस्तानी जेलों के अंदर पड़े हुए। दोस्तों सलाम और आदाब। जैसा कि आपके इल्म में है कि पिछले दिनों अर्दिल अजीज और बहुत ही मशहूर और मारूफ मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो हैं उन पे इल्ज़ाम लगता है तौहीन मज़हब का, तौहीन कुरान का, तौहीन रिसालत का, और उन पे दीगर मुखालिफ जो उनके फ़िरके वाले हैं उन पे कुफ्र का फतवा लगाते हैं, उनको कत्ल का फतवा लगाते हैं। तमाम फतवे लगाने के बाद भी तारिक मसूद साहब बड़ी जवामर्दी के साथ और बड़े ही बहादुरी के साथ वापस पाकिस्तान आते हैं और दोबारा पाकिस्तान में अपनी नॉर्मल ज़िंदगी जिस तरह है, यानी जहाँ वो खिताबत करते थे, जहाँ वो इमामत कर रहे थे या जहाँ वो बयान या तकरीर किया करते हैं, वो सारी रूटीन ज़िंदगी उन्होंने गुजारना शुरू कर दी है। और इनको इस सपोर्ट में इनके मसलक के लोग, इनके जो मदारिस हैं बड़े और उनके बड़े मुफ्ती साहिबान हैं, उन लोगों ने फुल इनको सपोर्ट दिया और इनको कहा कि आप आएँ पाकिस्तान, इंशाल्लाह आपको कुछ नहीं होगा, और ये हुआ। मेरी भी दिली ख्वाहिश ये है कि तमाम वो हजरात जो इस तरह के इल्ज़ामात की ज़द में आते हैं, ख़ास करके जैसे कि आपके इल्म में है मुफ्ती हनीफ कुरैशी हैं, फिर मुफ्ती हमदर्द हैं, और फिर 2-4 नाम और भी इस तरह के बड़े-बड़े हैं। साफ और मज़े की बात है, सारे मुफ्ती हजरात, ये सारे मुफ्ती हजरात जो दूसरों पे फतवे लगाते रहते हैं कत्ल का और कुफ्र का, ईमान का, एक दूसरे को तो सारे काफिर कहते ही हैं। बरेलवी हो देवबंदी कहते हैं, अहले हदीस बरेलवी देवबंदी कहते हैं, और शिया इन सबको कहते हैं, ये सब शिया को कहते हैं। तो यहाँ पाकिस्तान जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना, कोई मुसलमान है ही नहीं यहाँ पे एक दूसरे की नज़र में। बहरहाल, तो जब तारिक मसूद साहब पाकिस्तान आ करके, जो मेरा आज के व्लॉग का मौजू वो ये है कि एक नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ वो लौट रहे हैं, यानी अपने ख़ानदान में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अपने बीवी बच्चों के साथ गुजार रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। ये तमाम हजरात मुफ्ती तारिक मसूद साहब जैसे जो है, जैसे हनीफ कुरैशी हैं, जैसे कि हमदर्द साहब हैं, जिन पे हमले भी हो चुके हैं। तारिक मसूद साहब अभी हमले के जैसे बचे हुए हैं, और अल्लाह उनकी हिफाजत करे, इन सब की अल्लाह हिफाजत करे। क्योंकि कोई अगर मसले मसाइल है तो मेरा मौक़िफ़ शुरू से यही है कि कानूनी मामलात है, जो स्टेप है इसका कि भाई वो जिस तरह पुलिस कार्रवाई करती है, पुलिस को अख्तियार हासिल, इदारे को अख्तियार हासिल है, किसी भी इनफरादी शख्स को अख्तियार कोई भी हासिल नहीं है ये जमात को कि वो इन पे हमले करें या इनको जान लेने की कोशिश करें। तो बहरहाल वापस आते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब पे, जो कि अपनी बीवी बच्चों के साथ नॉर्मल ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दी उन्होंने। बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। लेकिन क्या जो इस इल्ज़ाम के अंदर 10,000 से ज़ायद लोग पाकिस्तानी जेलों के अंदर पड़े हुए हैं, जी हाँ आपने सही सुना है, 10,000 से भी ज़ायद लोग जो पाकिस्तान में तौहीन मज़हब, तौहीन कुरान, तौहीन रिसालत के नाम पे पाकिस्तानी जेलों में कैद हैं, और उसके अंदर भी 90% मुसलमान, यानी इन 10,000 में से भी करीबन 90 से 92% जो है वो मुसलमान हैं जो कि जेल के अंदर है, इल्ज़ाम जिन पे लगा है। मगर ये इल्ज़ाम ऐसा होता है कि वो बंदा घर भी नहीं जा सकता अपने, तो वही मसला फिर दोबारा शुरू हो जाएगा। इलाके के जो मुतशद्दिद लोग जो हैं, जो तशद्दुद पसंद होते हैं, वो दोबारा अटैक करने की कोशिश करेंगे या इनको जान से मार सकते हैं। तो क्या मुफ्ती तारिक मसूद साहब, जिनके पीछे पूरा मकतब फ़िक्र है, देवबंद मकतब फ़िक्र, या इनके अपने बड़े-बड़े जो मदारिस हैं, इनके पास बॉडीगार्ड भी होंगे यकीनन, असलहा बरदार बॉडीगार्ड रखते होंगे ये, अब तो खासकर जहाँ तक मेरा अंदाजा है। अभी कोई रिसेंट पिक्चर या इनकी कोई वीडियो देखी नहीं मैंने, बल्कि सुना है ये पाकिस्तान से बाहर आ रहे जा रहे, बहुत आज़ाद फिजाओं में माशाल्लाह ये जी रहे हैं। तो क्या मुफ्ती तारिक मसूद साहब से मेरी दरख्वास्त है, ये क्या ये लोग जो जेलों में पड़े हुए हैं, तो क्या इनका हक नहीं बनता है कि ये आपसे भी बहुत से लोग हर लिहाज से कमतर होंगे, मुआशी तौर पे हो या समाजी तौर पे हो, क्योंकि आप तो एक बड़े रुतबे में माशाल्लाह, अब माशाल्लाह पैसे भी आपके पास बहुत हैं, फिर पीछे आपके साथ बॉडीगार्ड्स भी होते हैं, फिर आपके पीछे पूरा मदरसा है, पूरा मकतब फ़िक्र है, पूरा मसलक पूरा आपके पीछे खड़ा है। आप तो बहुत आज़ाद फिजाओं में घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, आम नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन क्या ये हज़रात जो जेलों में पड़े हुए हैं, इनके बारे में कभी किसी दिन आपके ज़हन में ख्याल आया कि यार, क्योंकि आप ये भुगत चुके हैं ये सारी चीज़ें, ये सारे जितने मसाइल हैं जो ब्लास्फेमी या तौहीन के बाद जो बंदा भुगतता है, वो आप भुगत चुके हैं, आपको बेहतर अंदाज़ा होगा। तो क्या ये हज़रात जो जेलों के अंदर हैं, कभी किसी वक़्त आपके ज़हन में आया कि मैं इनके लिए कुछ करूँ यार, इनसे जाके मिलूँ? क्योंकि एनजीओज़ वगैरह तो खैर ये सब काम कर रही होती है, लेकिन आपका
کیونکہ آپ ایک ہلکا اثر رکھتے ہیں، لاکھوں لوگ آپ کے فالوورز ہیں، لاکھوں لوگ آپ کو چاہتے ہیں. کیا مفتی صاحب، مفتی طارق مسعود صاحب، آپ کے ذہن کے اندر کبھی کوئی ایسا خیال نہیں آیا، ایسی بات نہیں آئی کہ میں آزاد فضا میں گھوم رہا ہوں، پھر رہا ہوں، تو یہ لوگ جو 10,000 سے زائد لوگ ہیں، اس وقت ایکچوئل فگر کیا مجھے نہیں معلوم ہے، لیکن 10,000 سے زائد لوگ ہیں یہ مجھے پتا ہے، کچھ دن پہلے میں نے ریسرچ کیا تھا. تو یہ لوگ جو ہے اس کا 90% جو مسلمان ہیں، اور اکثریت وہ ہوتی ہے جس کو ذاتی دشمنی نکالنے کے لیے الزام لگا کر کے اس کو جو ہے نا چند لوگ مل کر کے اس کو یا جلا کے مار دیتے ہیں، ورنہ بیچارہ بھاگتا ہے پولیس کے پاس، پھر اس کو کسٹڈی ہوتی ہے، وہ جیل چلا جاتا ہے. تو مفتی صاحب سے میری درخواست ہے کہ کیا آپ کے ذہن میں کبھی خیال نہیں ہے کہ ان کے لیے این جی اوز تو قدم اٹھاتی ہیں وہ، لیکن آپ کا قدم اٹھانا، آپ کا سوچنا، آپ کا ان کی حمایت میں لڑنا، میں سمجھتا ہوں آپ کو ضرور کرنا چاہیے، کیونکہ آپ وہی کام سارے کر کے کسی بھی ٹی ایل پی کے عام کارکن سے، چھوٹے منزلے کے بڑے مفتی سے پوچھ لیں تو وہ کہیں گے آپ واجب القتل ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ بالکل آپ اللہ کی حفاظت کریں، میں اس کے خلاف ہوں اس بات، لیکن چونکہ آپ آزاد فضا میں گھوم رہے تو انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ مفتی صاحب آپ ان لوگوں کے بارے میں کچھ سوچیں، ان کے لیے بھی کچھ اقدامات اٹھائیں، خاص کر وہ لوگ جو زبردستی بے گناہ الزام لگا کر کے جن کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے، اپنے پاس سے وکیل کر کے اپنے لوگوں کو، اپنے بندوں کو، آپ کے بہت شاگرد ہیں، آپ کے بہت سے چاہنے والے ہیں، ان کے ذریعے معلومات لیں کہ جس کے اوپر بھی الزامات لگے جو بے گناہ ہیں، تو آپ برائے مہربانی، انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ ان کے لیے بھی باہر نکال کر کے آزاد فضا میں ان کو بھی لے کر آئیں، ان کا بھی حق بنتا ہے، جتنا آپ کا حق بنتا ہے کہ آزاد فضا میں یہ سارے الزامات برداشت کرنے کے بعد بھی آپ آزاد فضا میں گھوم رہے ہیں اور آپ کے ساتھ کچھ نہیں کیا جاتا کیونکہ آپ ایک بہت ریسورس رکھتے ہیں، آپ بہت ایک پورا مدرسہ آپ کے پیچھے کھڑا ہے، لیکن وہ غریب، وہ لاچار، وہ مجبور شخص جس پہ الزام لگا کے اس کو اندر کر دیا گیا ہو، بے گناہ کی بات کر رہا ہوں میں، بے گناہ کی بات کر رہا ہوں. اور آپ سرچ کریں گے، آپ جائیں گے تو آپ کو خود سمجھ میں آ جائے گا، آپ خود سمجھ جائیں گے کہ اس کے اندر بے گناہ کتنے ہیں اور گناہ گار کتنے ہیں. آپ ہمارے معاشرے کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں. آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ ایسا کوئی پلیٹ فارم، ایسی کوئی تنظیم قائم کرے جو ان لوگوں کو باہر لانے میں مدد کر سکے. بلکہ آپ سے ہی نہیں، صرف مفتی ہمدرد صاحب، مفتی حنیف قریشی صاحب، ان جیسے لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ آپ لوگ برائے مہربانی کوئی فورم تیار کریں، کوئی تنظیم تیار کریں، اور اپنے آپ صاحب استعداد لوگ ہیں، آپ کے پاس اللہ نے دولت دی ہے، آپ طاقت رکھتے ہیں، آپ سے درخواست یہ ہے کہ جو حضرات بے گناہ جو پڑا ہوا ہے اندر، جو برسوں سے قید کی زندگی گزار رہا ہے، اپنے سے دور ہے، اپنی فیملی سے دور ہے، اپنے دوستوں سے دور ہے، آزاد فضا میں سانس نہیں لے پا رہا ہے، برائے مہربانی میری درخواست ہے کہ ان کے لیے بھی کوئی عملی اقدامات کریں، ان کو بھی باہر لے کر آئیں. یہ انصاف کا تقاضا یہی ہے. بلکہ آپ مفتی صاحبان یعنی کہ حنیف قریشی اور مولانا ہمدرد اور طارق مسعود صاحب، جن لوگوں نے کہ مار کھائی ہے پبلک کی، یعنی کہ پٹائی بھی کھا چکے ہیں، اپنے ہمدرد صاحب پٹ چکے ہیں، مفتی حنیف قریشی کو بھگایا گیا ہے، دوڑایا گیا ہے، طارق مسعود صاحب پہ اب تک یہاں تک تو نہیں پہنچے، لیکن پہنچ سکتے ہیں کسی دن. تو آپ سب مل کے کم سے کم اپنے پلیٹ فارم پہ، اپنے اسٹیجوں کے اوپر، یا آپ کے جاننے والے ان کو اس بات کی تلقین کریں کہ بھائی اگر کوئی ہوتا ہے اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے آپ کے سامنے تو اس کا راستہ کیا ہے. کیا اس کا راستہ یہ ہے کہ ہاتھ میں ڈنڈا لے کر کے اور کیروسین آئل لے کر کے اور ماچس لے کر کے آگ لگانا ہے، یا تھانے میں جا کے رپورٹ لکھوانی ہے، یا قریبی مسجد میں جا کے امام صاحب کو بولنا ہے؟ مطلب کیا راستہ ہے؟ کوئی راستہ تو ہوگا نا بھائی. جس طرح کے تشدد ہمارے معاشرے میں بڑھتا چلا جا رہا ہے، آئے دن پے در پہ، ہفتے 10 دن کے اندر کوئی بڑے بڑے واقعے جیسے پیش آتے ہیں، تو کیا آپ لوگ یہ پبلک کا دماغ ذہن سازی کر سکتے ہیں کہ بھائی ایسے واقعات آپ کے سامنے اگر ہو، نعوذ باللہ قرآن جلانے کا، نعوذ باللہ نبی کریم کے شان میں گستاخی کا، تو اس کے رد عمل کے طور پہ ایک عام مسلمان کو کیا کرنا چاہیے، یہ کیا راستہ اختیار کرنا چاہیے، کیا عمل اختیار کرنا چاہیے؟ امید ہے کہ آپ حضرات تک، اور آپ حضرات سے درخواست یہ ہے کہ مفتی صاحبان تک اگر میرے پیغام پہنچا سکتے ہیں تو آپ سب میں کسی نے بھی اگر میرا پیغام بچایا تو آپ کی بڑی ذرہ نوازی ہوگی، بڑا احسان ہوگا مجھ ناچیز کے اوپر. امید ہے کہ آپ دوستوں تک میرا پیغام پہنچ گیا ہوگا. کمنٹس باکس میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. نئے دوستوں کو خوش آمدید ہے چینل میں، اور تمام دوستوں سے گزارش یہ ہے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. آپ سب کا تہ دل سے بہت شکریہ. سلام اور آداب.